अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये हमारे फरीदुल्लाह शाह साहब हैं और पुराने फार्मर हैं। इनको एक फ़ीमेल की ज़रूरत पड़ी मादा खरगोश की। ये गए हैं हमारे पेशावर की ब्रांच पर, मौलाना इब्राहिम साहब जिसको चला रहे हैं। पेशावर में हमारी काफ़ी ब्रांच हैं। मौलाना इब्राहिम साहब है, मौलाना हकीमुल्लाह हकानी साहब हैं। उलमाए कराम के साथ हमारा ज़्यादा वास्ता होता है, क्योंकि उलमाए कराम ज़्यादातर वो कारोबार चाहते हैं जिसको कम से कम टाइम देना हो और प्रॉफिट ज़्यादा हो, क्योंकि उन्होंने मदरसों को चलाना होता है। एक एक मदरसे का आपको पता है महीने का 8-8, 10-10 लाख रुपया खर्चा होता है। तो ये हमारी ब्रांच पे गए, वहाँ 91,500 रुपये उन्होंने जमा किया और एक मादी उठा ली है। तो वीडियो का मकसद ये है कि पाकिस्तान के हर शहर में हमारी ब्रांचें हैं, और ऐसे हमारे जो पुराने फार्मर हैं, अगर उनको मादाएँ चाहिए, अपने फार्म को मज़ीद डेवलप करना चाहते हैं, तो वो हमारे करीबी ब्रांच पर जाके रैबिट उठा सकते हैं, मादें उठा सकते हैं। नए फार्मर भी अगर कोई हम पे ट्रस्ट नहीं करते, ज़ाहिरी बात है किसी को बंदा पहचाने नहीं, और वो ऐसे मसरूफ़ लोग हैं जो तकलीफ भी ना कर सकें। वैसे तो 0300 2949494 0300 294 94 ये नंबर ही अगर आप गूगल क्रोम में डालेंगे, सर्च करेंगे तो काफ़ी है। आपको इतने सबूत मिल जाएंगे। या आप यूट्यूब पे जाएंगे, जमी रैबिट फार्मिंग सर्च करेंगे तो हमारे यूट्यूब का चैनल आ जाएगा। वहाँ पे चैनल के अंदर बाय बैक का प्लेलिस्ट खोलें तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, और सबूतों के अंबार लग जाएगा। और हमारा एक कारोबार ऐसा कारोबार है कि हमें किसी एडवर्टाइजमेंट की ज़रूरत नहीं होती है। एक बंदे ने, मिसाल के तौर पर एक ख़ानदान है, चौधरी ख़ानदान है, उसमें से एक भी बंदे ने खरगोश ले लिए ना, तो पूरा चौधरी ख़ानदान इस खरगोशों पे लगेगा। क्यों? आप मिसाल दे रहा हूँ, एक बंदा किसी डॉक्टर के पास गया, उसका इलाज नहीं हुआ, तो पूरे गांव का कहता है इस डॉक्टर के पास नहीं जाना। लेकिन एक बंदा किसी डॉक्टर के पास या मौलवी के पास जाता है, ठीक हो गया, तो सबको मशवरा देता है। तो इस तरह वो चौधरी जब कामयाब होगा तो अपने चाचे, मामे, ताए, भाभी, बहन, बहनों सबको कहता है आओ जी, नफ़े वाला काम है, नोटों का काम है। वो खींच खींच के लाता है, फिर अगला अगले को, अगला अगले को, अगला अगले को, इस तरह चैन बनती जा रही है, क्योंकि फ़ायदे वाला कारोबार है। एक तो ये कारोबार है। दूसरा, पाकिस्तान के हर शहर में हमारी ब्रांचें, ऐसा कोई बंदा है जो यकीन नहीं करता हमारे ऊपर, तो हमारे किसी भी ब्रांच में जा सकता है। आप व्हाट्सअप पे मुझे मैसेज करें, अपना नाम, शहर का नाम, आपको 40-45 मैसेज भेजूँगा, वो सीखे, फिर आपके ही शहर में मेरे ब्रांच है। क्योंकि टेलीनार, यूफोन, जोंग वगैरह की जिस तरह जगह जगह टावर लगे हुए हैं, इस तरह हर शहर में हमारी ब्रांच बनी हुई है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमशेद भाई खई जोड़ अल्लाह खुशाल का मौलाना इब्राहिम रेबट फार्म पेशावर न खबर को दा यो मादी मुंगना फरीदुल्लाह भाई गुफ्तली दा ब्रीडर मादी फरीदुल्लाह तकरीबन को नवंबर के जमुंगना ब्रीडर जोड़ा यो वड़े वा उस वजह माता ब्रीडर मादी यो पकार दा दा ब्रीडर मादी मा फरीदुल्लाह भाई तो उस देख के फेंक को अगला बलेगमा वे बागी खपल वीडियो मकी मुहतरम और जमंग ब्रांच दे दरजम रेबिट फार्मिंग कंपनी ब्रांच दे पेशावर 400 रोड बख्शु पुल के चाहता च माल पकारू जमंग सर राबिता कवले शई जमंग सर ब्रीडर जोड़े मश्तरे और बच्ची मश्तरे द पटो जोड़े हम मुंग सर सर दी इंशाल्लाह खमाल बोला वर्को और राशि जमंग द ब्रांच विजिट वकई او چې دلته مال نو ان شاء الله کپلې دا بتا سره غواړو کفنی بتا سره آنلاین اګریمنٹ کوي د تمامي ژوندۍ جمعي ریبټ فارمینګ کمپنی پاکستان کې واحد کمپنی ده چې د تاسو سره د تمامي ژوندۍ اګریمنٹ کوي څومره بچی چې تاسو سره د دې راتلل او درې نیم کیلو وزن ترسي هغه به تاسو نه واپس په 26000 روپۍ باندې جوړ اخلي نو راشي حاجی صاحب سره خپل روزګار چالو کوي دا یو حلال روزګار دی یو حلال کاروبار دی یو آسانه کاروبار دی خصوصا موږ علماء کرامو ته پاره چې موږ بل څه روزګار وسنه شو کولای د دې فعاله ډیره اسانه ده 10-15 منټ موږ سحر ورکو او 10-15 منټ ولما خام ورکو اکثر زنانه د خدمت کوي نو راځي حاجی صاحب سره خپل روزګار چالو کوي چاته چې مال پکاري موږ سره هم رابطه کولای شي زما نمبر دی 0302 90 46 380 دې باندې زموږ واتساپ هم دی او حاجی صاحب سره رابطه کولای شي او راځي حاجی صاحب سره خپل روزګار وکړي ماشاءالله دا دانه بزاغله فیکوم او راشي اسی ویزټ زمنګ د فارم مکه پېښور 400 روډ بخشو پول کې 0302 90 46 380 دا زمنګ نمبر دی
السلام علیکم. حاجی جمشید صاحب، دا مولانا ابراهیم صاحب نه چې دی نو ما چې دی نو دا یو ماده راوسته، دا ماده مې ترې راوسته او دا چې دی نو ما سره اوس ټرای سیټ جوړ شو. یو دا د دی نر دی، دا د دی نر دی او دا چې کومه دغه اوسنۍ دا نوې ماده ده او دا چې کومه دا ما سره یې زړه ماده ده، دې بچي راوړي دي، دې دغه کې دا لاندې اوس پټې ایښي دي که نه، دې دا لنګه شوې ده، دا بچي راوړي دي. د دې تقریبا 10 ورځې وشوې ما د دې ویډیو تاسو ته رالیږلې وه. نو مونږ نن بیا چې دی نو کراس هم که او دا خو چې دی نو دا خو بهرحال مونږ راوسته، مونږ کراس که خو الرېډي دا غالبا کراس شوې راته ښکاري چې کراس شوي، هلته هم کراس شوي، خو بهرحال مونږ دی ته پرېښو او دا یې نر دی. دا چې دی نو مونږ دا ټرای سیټ دلته اوس مکمل شو د دې او دا ورسره یې ما اضافي پنجرې جوړې کړي دي، که خیر انشاءالله د هغې چې دا بچي بیا دغه شي نو بیا بچي دې خوا راړو. دا چې دی نو دا مې لکه هسې دا پنجرې خالي جوړې شوي دي. ټیک شو جي، السلام علیکم.